यहाँ का नागरिक पुलिस वालों से डरता है, यहाँ का नागरिक इन ट्रैफिक वालों से डरता है, यहाँ का नागरिक जो छोटे छोटे अलग अलग डिपार्टमेंट्स में क्लर्क होते हैं उनसे डरता है, यहाँ का नागरिक गार्ड से डरता है, यहाँ का नागरिक आर्मी वालों से डरता है, यहाँ का नागरिक कोर्ट के दरवाजा खटखटाने से डरता है, यहाँ का नागरिक इन सब चीजों से डरता है। वो सारी चीजें जो उसकी सहूलत के लिए रखी गई थी, वो सारे लोग जो उसकी प्रोटेक्शन के लिए रखे गए थे, वो सारे डिपार्टमेंट्स जो उसके मसले हल करने के लिए एस्टैब्लिश किए गए थे, ये उनसे डरता है। और ये डरता इसलिए है इसकी इलिटरेसी की वजह से, इसकी नाअहली की वजह से, इसको अपने हुकूक के ना पता होने की वजह से। और उसी पर आज बात करना चाहता हूं कि जम्मू कश्मीर पर एक बहुत बड़ा खतरा मंडरा रहा है कि जब आप एक ऐसी जिंदगी जीते हो कि जहां पर आपको कुछ भी पता नहीं होता, तो फिर आप उन लोगों से भी डरने लगते हो जो आपके रहनुमा होते हैं, फिर आप दोस्त को दुश्मन समझते हो, फिर आप उन सब चीजों से जो आपकी सहूलत के लिए रखी होती हैं, आप उनसे फायदा नहीं उठाते बल्कि उनसे दूर रहते हो, उनसे डर के रहते हो। आज हमें पता है यहाँ के हालात कि पुलिस वालों को हम किस नजर से देखते हैं, आज हमें यहाँ के हालात पता है कि हम ट्रैफिक वालों को हम कैसे देखते हैं, हम पॉलिटिक्स को कैसे देखते हैं, हम कैसे हमें इन सब चीजों का पता है। और कब ये होता है कि जब एक इंसान अपनी उस अहलियत को ना पहचाने जो उसके अंदर है। मैं एक जगह पर रहता हूँ और एक ऑफिस में मुझे एक जब पद दिया जाता है, मुझे वहां पर एक पोस्ट, एक चेयर दी जाती है और मुझे बताया जाता है कि ये पोस्ट है और उसमें मेरे पास ये अथॉरिटीज हैं। जब मुझे अपनी अथॉरिटीज की नॉलेज हो जाती है अपने पावर की, तो उसके बाद मुझे किसी से फर्क नहीं पड़ता, मैं अपने उस पावर को एक्सरसाइज करता हूँ। आईने हिंद आपको यहाँ पर जब आप एक नागरिक की पोस्ट पर बैठते हो हिंदुस्तान में, जो आपको कॉन्स्टिट्यूशन एक सिटीजन कंसिडर करता है, तो आपको एक बहुत बड़ी प्रोटेक्शन दे दी जाती है राइट्स की। लेकिन अफसोस की बात कि आप उन सब चीजों से ना वाकिफ हैं, आपको नहीं पता आईने हिंद क्या कहते हैं, आपको नहीं पता इसके कानून के इन धाराओं में क्या लिखा है, आपको नहीं पता। आपको बाहर आपकी गाड़ी रोक के कोई कांस्टेबल ही उठा के आपको 4 बातें सुना देता है, आपके चालान कर देता है, उसकी क्या अथॉरिटी है, क्या पावर है, आपको नहीं पता। आप किसी डिपार्टमेंट जाओ, वहां पर आपको क्लर्क भी उठ के 2-2 घंटे बाहर वेट करवाते हैं, आपको नहीं पता आपके राइट्स क्या है। पुलिस में आप कंप्लेंट लिखाने जाओ, आपकी बात नहीं सुनी जाती, आपको वहां पर लटकाया जाता है, हालांकि आपका जुर्म भी कोई नहीं था, आपको नहीं पता कि आपके हुकूक वहां पर क्या है। कोर्ट में जाने से, कोर्ट आप लोगों के लिए स्टैब्लिश किए गए थे, बनाए गए थे, आप वहां पर जाने से डरते हैं कि आपको अपने हुकूक का नहीं पता, मेरे राइट्स क्या है, मैं कहाँ जा सकता हूँ, मैं क्या क्या चीजें क्लेम कर सकता हूँ, मेरी जिम्मेदारियां क्या हैं, और इन डिपार्टमेंट्स की जिम्मेदारियां क्या हैं, इन पॉलिटिशियंस की जिम्मेदारियां क्या हैं, कोर्ट की जिम्मेदारी। आप उन सब चीजों से नावाकिफ हो। इससे होता यह है कि आपको जो कुछ भी बोला जाता है आप उस पर यकीन कर लेते हो, कि आपके पास कुछ है नहीं है अंदर के जिसके बिहाफ पर आप उस चीज को जज करो। अगर मुझे बता दिया जाए ना कि ए से लेकर जेड तक मुझे बता दिया जाए, तो फिर अगर मुझे कोई बोले ना कि एस के बाद यू आ जाता है, तो मैं उसको बोलूंगा नहीं, एस के बाद यू नहीं, एस के बाद टी आते हैं, क्योंकि मुझे ए से लेकर जेड तक मुझे प्रॉपर नॉलेज और प्रॉपर इंफॉर्मेशन कहीं ना कहीं किसी स्कूल या किसी इंस्टीट्यूशन में मेरे अंदर डाल दी गई थी, मुझे बता दिया गया था। लेकिन अगर मैं वहां नहीं गया होता तो मुझे एस के बाद कोई यू बोले या वी बोले या बी बोले, मुझे फर्क नहीं पड़ेगा, मुझे उसको मानना पड़ेगा। वो इसलिए मेरे अंदर उसको जज करने के लिए, उसको चेक करने के लिए नेसेसरी इंफॉर्मेशन, नेसेसरी नॉलेज नहीं है। आज जम्मू कश्मीर की नौजवानों की मेजॉरिटी की हालत यही है कि उनको नहीं पता है कि उनके हुकूक क्या है, और इसका नेट रिजल्ट ये निकला है कि 15 साल पढ़ने के बाद भी आपको ये कह दिया जाता है कि 5,000 की जो नौकरी है 4th क्लास की, आप उसमें भी फॉर्म नहीं भर सकते, उसमें भी ओवर सैचुरेशन है, हम आपको उसमें भी नौकरी नहीं दे सकते। आपको ये बोला जाता है यहाँ पर, यहाँ की मेजॉरिटी पॉपुलेशन जो कि हमारे हिंदू भाई हैं, हिंदू कम्युनिटी को बोला जाता है कि हिंदू खतरे में है। जबकि पहले यहाँ के प्रेसिडेंट एपीजे अब्दुल कलाम वो एक मुसलमान थे, तब हिंदू खतरे में नहीं था। यहाँ के प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह वो सिख थे, तब हिंदू खतरा नहीं था। आज यहाँ के प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी, यहाँ के होम मिनिस्टर अमित शाह जी, वो भी हिंदू हैं, मेजॉरिटी कम्युनिटी हिंदू है, लेकिन फिर भी आज हिंदू में खतरे में। तो आपके पास जब ये नेसेसरी डाटा और इंफॉर्मेशन नहीं है, तो आप ये मानने पर मजबूर हो जाओगे कि हाँ हिंदू खतरे में है।
آپ یہ ماننے پر مجبور ہو جاؤ گے کہ ہاں 4th کلاس میں بھی میں نوکری کے لیے نہیں بھر سکتا 20 سال پڑھنے کے بعد بھی. آپ یہ ماننے کے لیے ایلیجیبل ہو جاؤ گے کہ بھائی ہمارے پاس ریسورسز نہیں بچے. آپ یہ ماننے کے لیے ایلیجیبل ہو جاؤ گے کہ 5-10 ہزار بجلی کا بل ہاں مجھے دینا ہے, میں نے چلا لیا ہوگا, شاید اے سی یا ہیٹر کچھ چلا لیا ہوگا میں نے. آپ مجبور ہو جاؤ گے یہ بات ماننے کے لیے کہ ہاں پراپرٹی ٹیکس ہے تو بھرنا تو پڑے گا. آپ یہ ماننے کے لیے مجبور ہو جاؤ گے کہ ہاں 60 کلومیٹر کے اندر بغیر روڈ بنائے 2 ٹول ٹھوک دیے جائیں گے, مجھے وہ دینے پڑیں گے. آپ مجبور ہو جاؤ گے. جب آپ کے پاس کوئی چیز نہیں ہے اپنے اندر اس چیز کو, اس انفارمیشن کو, ان آرڈرز کو پروسیس کرنے کے لیے اور اس کو چیلنج کرنے کے لیے کہ بھائی یہ چیزیں نہیں ہو سکتی. اور میں ان سب چیزوں سے پتہ لگایا جا سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں ضرور جموں کشمیر میں ایک برا وقت آنے والا ہے اور خطرہ منڈرا رہا ہے. وہ اس لیے کہ کل کو یہاں پر کچھ بھی ہو, یہاں پر گورنر رول کو کتنا لمبا ٹائم ہو گیا. کیا آپ کو پتہ ہے آئین ہند کیا کہتا ہے گورنر رول کے حوالے سے؟ کیا آپ کو پتہ ہے کانسٹیٹیوشن کیا کہتا ہے گورنر رول کے حوالے سے؟ کیا آپ کو یہ ساری چیزیں پتہ ہے کہ ایک ڈیموکریسی کی پہچان اس کے ووٹ میں ہے, وہاں کی الیکشنز میں ہے, وہاں کے لوگوں کی ریپرزنٹیشن اور ریپرزنٹیٹیوز میں ہے؟ آپ کو کچھ بھی نہیں پتہ. آپ 15 سال اتنا سب کچھ انویسٹ کرنے کے بعد ایک ایجوکیشن میں آپ کی اس ڈگری کی کیا ویلیو ڈالی جاتی ہے کہ آپ کو پتہ ہے آپ کے وہاں پر کیا رائٹس ہیں؟ آپ کو نہیں پتہ. سرکار کی ذمہ داریاں کیا ہیں آپ کو پتہ ہے؟ نہیں پتہ. جب گاڑی لے کے باہر نکلتے ہو اپنے رائٹس پتہ ہیں, پولیس آفیسر کی ڈیوٹیز پتہ ہیں, اس کی پاورز پتہ ہیں آپ کو؟ باہر آپ چلے جاؤ, وہاں پر کسی کے لان سے کوئی انسان بغیر پوچھے چلا جاتا ہے, ٹریس پاس کا کیس ٹھوک دیتے ہیں. ان کے گھر ٹائم پر بجلی نہیں آتی ہے, کورٹ میں کیس ٹھوک دیتے ہیں, ڈپارٹمنٹ سے کمپنسیشن لیتے ہیں. ان کے گھر وقت پر پانی نہیں آتا ہے, ڈپارٹمنٹ پر کیس ٹھوک دیتے ہیں, ان سے کمپنسیشن لیتے ہیں. پولیٹکس میں کوئی مسئلہ ہوتا ہے, پیسفل پروٹیسٹ نکالتے ہیں, جو کانسٹیٹیوشنل ریمیڈیز ہیں اس کو ایکسرسائز کرتے ہیں. لیکن یہاں انسان بلکتا رہتا ہے, یہاں انسان پھاکا بھی رہ لے گا, کچھ بھی کر لے, بول نہیں سکتا. اس کو پتہ نہیں میں بولوں کیا, میں کروں کیا, اس کو راستے کا پتہ نہیں. اور جب ایسی حالت ہو جاتی ہے تو کل کو آپ کو کچھ بھی کہہ دیا جائے گا اور آپ اس کو ماننے پر مجبور ہو جاؤ گے. آج کوئی لمبا بھاشن دینا میرا مقصد نہیں تھا, اپنے لوگوں کو جاگرک کرنا میرا مقصد تھا. اور وہ مقصد یہ اس لیے ہے کہ کل کو آپ کو کچھ بھی بول کے آپ سے کوئی جرم بھی کرایا جا سکتا ہے. آپ کے اندر ہیٹریڈ کی فیلنگز کو لا کے, 2 کمیونٹیز کو جھگڑا کروا کے یا کچھ بھی کر کے, اور یہ کمیونل ہیٹریڈ پھیلا کے مذہب کے نام پر, کاسٹ کے نام پر, کسی اور چیز کے نام پر, اب ایک انسان ایک دوسرے انسان کو نقصان پہنچا دیتا ہے, تو وہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑی شرم کی مثال ہوتی ہے کہ دنیا میں شاید کئی بار حساب نہ لیا جائے, لیکن وہ خدا, وہ بھگوان, کچھ بھی آپ اس کو لے لیں, وہ تو اپنے ہر بندے سے پیار کرتے ہیں. ہندو کو بنانے والا بھی وہ تھا, مسلمان کو بنانے والا بھی وہ تھا, سکھ کو بنانے والا بھی وہ تھا. تو انسان کو حساب وہاں پر بھی دینا ہے, خالی دنیا ہی نہیں. تو آج یہاں پر میں اپنے دل سے کچھ باتیں کرنا چاہتا تھا اپنے لوگوں کے لیے کہ آپ پر بے شمار ظلم ہو رہا ہے, بے انتہا ظلم ہو رہا ہے, اور کوئی شک نہیں اس پہ کہ آپ کے روز کتنے حقوق مارے جاتے ہیں لیکن آپ کو پتہ ہی نہیں ہوتا. وہ اس لیے کہ آپ کو پتہ ہی نہیں آپ کے حقوق ہے کیا. آج اپنے لوگوں کو صرف ایک یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ آئین ہند کو تو کم سے کم پڑھیں, جو اپنے رائٹس ہیں اس کو تو کم سے کم سوچیں, اور اس کے بعد اس پر غور و فکر کریں کہ اچھا یہ بھی میرا رائٹ تھا. اچھا سرکار مجھے یہ دیتی ہے, کورٹ اسٹیبلش کیے, تو میں کب اس کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹا سکتا ہوں. اگر ہم اس کو انصاف کا گھر کہتے ہیں, کب میں اس کے پاس جا سکتا ہوں. یہ پولیٹیشینز کا میں گریبان کیوں نہیں پکڑ سکتا کہ میں نے ان کو چن کے بھیجا ہے. میں ڈپارٹمنٹس, پولیس آفیشل, ٹریفک, ان کو کیوں نہیں کہ میری سویدھا کے لیے یہاں پر ہیں. جب تک آپ کو اپنے حقوق کا نہیں پتا, جب تک آپ کو وہ لٹریسی نہیں ہے اپنے رائٹس کی, آپ ذلیل ہوتے رہیں گے, آپ کے رائٹس کو وائلیٹ کیا جائے گا. اس لیے میں آج اپنے جموں کشمیر کے نوجوانوں کو یہ ریکویسٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جاگرک ہو جاؤ, کم سے کم اپنے جو ادھیکار ہیں ان کو تو ضرور پڑھو.